बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम भाइयों, बहनों, दोस्तों और माओं को दिल की गहराई से बहुत बहुत अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह के करम, फजल और रहमत के साथ ठीक होंगे। ईद गुज़र गई है और आप सब की ईद कैसी गुज़री? अल्लाह के घर उम्मीद है मुझे कि आप लोगों की अच्छी ईद गुज़री होगी और भाई को दुआओं में याद रखा, ईद की खुशियों में भाई को याद रखा, अपनी खुशियों में याद रखा। और दूसरी बात, मेरे इस वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप कहीं से ना कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, बहुत मेहरबानी होगी। अच्छा जी, दोस्तों ने पूछा था कि फैसल भाई आपने लास्ट टाइम नफ्स के बारे में थोड़ी सी डिटेल बताई थी, लेकिन नफ्स को सही तरीके से डिफ़ाइन नहीं कर सके आप। जहाद अकबर का तो पता लग गया कि दुनिया में अगर सबसे बड़ी जहाद है तो वो अपने नफ्स के साथ जहाद है। तो बाकी ख्वाहिशात को मारने का नाम नफ्स है, कहा गया है ख्वाहिशात को मारने का नाम। लेकिन मैं यहाँ पे जिक्र करना चाहता हूँ कि नफ्स जो है ना, नफ्स एक ऐसी चीज़ है कि ये बशक्ल एक घोड़े के लगा लें आप। जब बंदा कहीं जंगल से किसी जंगली घोड़े को लेके आता है तो वो इतना सरकश होता है कि उसके ऊपर 15-20 दिन मेहनत करनी पड़ती है, जिसकी वजह से वो अपने ऊपर पीठ पे बैठने नहीं देता, सवारी करने नहीं देता। तो एक वक्त ऐसा आ जाता है कि उसको डेली उसके साथ करनी पड़ती है, डेली मेहनत करनी पड़ती है उसके साथ, डेली उसके साथ मुराकबे करने पड़ते। फिर कहीं जाके 15-20 दिन, महीने 2 महीने के बाद वो अपनी पीठ के ऊपर बैठने देता है। और जब वो अपनी पीठ के ऊपर बैठने देता है उस वक़्त उसकी लगामें पड़ जाती हैं। लगामें जो है वो मालिक के हाथ में आ जाती हैं। फिर वो घोड़े को कहे ना कि चल, वो चलेगा। अगर वो घोड़े को कहे सीधा चल, वो सीधा चलेगा। अगर वो कहेगा रुक जा, रुक जाएगा। अगर वो कहेगा राइट साइड पे चल, राइट पे चलेगा। लेफ़्ट पे चल, लेफ़्ट पे चलेगा। लेकिन वो उस वक्त होगा कि जब उसने मेहनत करके उसके ऊपर बैठा होगा। अगर उसने मेहनत नहीं की, ऐसे ही उसके ऊपर बैठने की कोशिश करेगा तो वो 1 सेकंड के लिए ऊपर बैठने नहीं देगा, क्योंकि वो सरकश है, जंगली है। मैं अक्सर इसकी मिसाल ऐसे देता था कि स्पेन में वो आपने खेल देखा होगा कि वो जो बैल है उसके ऊपर बैठने का जो आलमी रिकॉर्ड है ना, वो मेरा ख्याल है 20 से 25 सेकंड है। तो आप ये हिसाब लगाएं कि हम लोग का जो नफ्स है वो इतना बड़ा सरकश है, उसकी सरकशी इस किस्म की है कि वो 20 से 25 सेकंड बैठने का रिकॉर्ड जो है ना, वो वाला नफ्स हमारा है। यानी कि वो बैल है हमारा, वो घोड़ा भी नहीं है। इसलिए उसकी सरकशी को ख़त्म करने के लिए हमें मेहनत करनी पड़ेगी, नफ्स की आंखों में आंखें डालनी पड़ेंगी। तो मैं आज आपको एक और बात बताना चाहता हूँ कि जब भी अक्सर दरवेश फ़कीर लोग आपने देखे होंगे कि जंगल का रुख करते हैं, शहरदारी से निकल जाते हैं, जंगल का रुख करते हैं। इसकी वजह क्या है, मैं आपको आज बताता हूँ वजह क्या है। इंसान जब दुनियादारी में अपने घर में बैठा, कहीं मुराकबा करके बैठा है ना, शैतान की आंखों में आंखें डाल के बैठा है, तो अगर 15-20 मिनट के उस मुराकबे में उसकी हिम्मत, वो आंखों में आंखें डाल के बैठा, उसको कोई आवाज़ पड़ गई है ना, तो उसने वो अपना मुराकबा छोड़ के आवाज़ की बात सुन ली, घर वालों की बात सुन ली। अगर उसकी वाइफ ने मारी है, बच्ची ने मारी है, वालदा ने मारी है, तो उसका वो जो तसलसल था, वो उसका जो मुराकबा, वो जो उसने मेहनत की थी 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा, वो जब उसने दोबारा वो काम करके फिर दोबारा वापस आके नफ्स की आंखों में आंखें डालनी है ना, तो नफ्स में ये क्वालिटी है कि उसको 1 सेकंड का टाइम मिल जाए ना, वो दोबारा फिर फ्रेश हो जाता है, बिल्कुल 0 मीटर हो जाता है। और इंसान को अगर 2 मिनट का या मिनट के बाद आ जाए, इंसान ने फिर वहीं से चलना, वो ऑलरेडी थका हुआ है। ठीक है ना, ये इसमें फ़र्क है। इसलिए ये फुकरा लोग जो है, ये फ़कीर लोग जो हैं, ये दरवेश लोग ये जंगल का रुख करते हैं, क्योंकि वहाँ से आवाज़ नहीं पड़ती। जानवर जो हैं ये बे आवाज़ हैं, इनकी आवाज़ नहीं है, तो वहाँ पे उनको आवाज़ देने वाला, बुलाने वाला कोई नहीं है। उनकी वो क्या कहते हैं कि जो नफ्स के साथ उनका जो मसला चल रहा है ना, नफ्स की जो उन्होंने गर्दन गिरानी है, नफ्स के ऊपर जो उन्होंने हुक्मरानी करनी है, नफ्स की पीठ पे बैठ के उसकी यानी कि लगामें हाथों में करनी है, उसके लिए जंगल में जाना पड़ता है, क्योंकि वहाँ पे तसलसल नहीं टूटता। और शैतान वो जो अपना नफ्स होता है हमारा, उसकी वो मजबूर हो जाता है, वो अपनी गर्दन को गिरा देता है, लगामें डलवा लेता है। इसी मौके के ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब मैं मेराज शरीफ पे आया हूँ तो मेरे साथ एक बुराक था, बुराक बशक्ल घोड़े का बताया था, और उन्होंने कहा था कि मेरे हर उम्मती के पास एक एक बुराक है। यह कैसी मज़े की बात है कि हर उम्मती के पास एक एक बुराक है।
تو وہ براق اسی گھوڑے کو کہا گیا ہے، ٹھیک ہے. جس دن آپ نے اس براق کو، اس گھوڑے کو لگام میں ڈال لی، تو پھر اگر آپ کہیں گے نا کہ میں نے رائٹ جانا، وہ رائٹ لے کے جائے گا، سیدھا جانا وہ سیدھا لے کے جائے گا. اگر آپ کہیں گے نا میں نے معراج پہ جانا ہے، سدرۃ المنتہا پہ جانا ہے، عالم مسال میں جانا ہے، عالم ارواح میں جانا ہے، تو وہ نفس آپ کو لے کے جائے گا. اس کے اندر یہ کوالٹی ہے، وہ لے جا سکتا ہے. لیکن آپ نہیں جا سکتے، آپ اس کے وسیلے کے بغیر نہیں جا سکتے جب تک اس کو آپ نے کنٹرول نہ کیا. تو کنٹرول کرنا سیکھیں. تو اکثر میں بات کرتا ہوتا ہوں کہ فقیر اور درویش جو ہے نا، یہ بننا اتنا کہ مشکل ہے، اتنا کہ مشکل ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے، ٹھیک ہے نا. کیوں کہ جو بندہ کہتا ہے نا کہ میں درویش ہوں یا میں اللہ سے محبت کرنے لگ پڑا ہوں، اللہ کی محبت کا سب سے پہلے دعویٰ، سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ شریعت سے ہٹ کے طریقت میں آنا پڑتا ہے. مثال کے طور پہ شریعت میں اگر زکوٰۃ آپ کی 2.5% ہے نا، تو طریقت میں 2.5% رکھنی ہے. یہ محبت کا یہ تقاضا کہ 100 میں سے 2.5 روپے آپ نے رکھنے اور وہ 9750 روپے آپ نے اللہ کی راہ میں دے دینے. اتنا بڑا سخی دل کون ہوگا؟ صرف اور صرف اللہ کا بندہ. وہ 2.5 روپے رکھے گا، 97 روپے اللہ کی راہ میں ڈالے گا، ٹھیک ہے. تو یہ کوشش کیجئے کہ میں آج آپ سے ایک واقعہ شیئر کرتا ہوں کہ آپ نے ایک نام سنا ہوگا بابا بگت کبیر صاحب کا. ان کو کافر بھی مانتے تھے، عیسائی بھی مانتے تھے، ان کو وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ بھی مانتے تھے، مسلمان بھی مانتے تھے، اور ان کو تمام جماعتیں مانتی تھیں. تو بابا بگت کبیر نے اللہ تبارک تعالیٰ کا جو قرب حاصل کیا تھا، جو ولایت ان کو ملی تھی، وہ انہوں نے نفس کی سرکشی کر کے حاصل کی تھی، ٹھیک ہے. اور ان کی جو وائف تھی، انہوں نے خدمت ہی اتنی، ان کا نام تھا مائی لوئی، انہوں نے خدمت ہی اپنے شوہر کی اتنی کی تھی کہ ان کو بھی اللہ پاک نے عطا کر دیا ہوا تھا. کیونکہ ان کو اپنے مجازی خدا کے روپ میں وہ جینون خدا کا دیدار ہو گیا. حقیقی خدا کا، مجازی خدا کی خدمت کرو اور اس کو حق جان کے مانو تو اللہ پاک کہتا کہ میں حقیقی ظاہر ہو جاتا ہوں. تو ایک دن بیٹھے ہوئے بابا جی، بابا بگت کبیر صاحب، تو گاؤں کا ایک بندہ ذات کا جٹ چودھری کہتا بابا جی میں نے فقیری سیکھنی ہے. انہوں نے کہا بیٹا جائیں، آپ بال بچے دار ہیں، آپ ان سے کام میں لگے ہیں، آپ کے مال ڈنگر ہیں، آپ جا کے سنبھالیں. نہیں بابا جی میں نے فقیری سیکھنی ہے، میں نے فقیری سیکھنی ہے. وہ اڑ گیا. سیانے کہتے ہیں کہ جٹ اڑیا پیڑا ہوتا، ٹھیک ہے. تو انہوں نے کہا اچھا بیٹے نہیں ماننا، نہیں ماننا. انہوں نے کہا چلے پھر ایسا کریں، آپ بیٹھو، آج کا پہلا سبق لے کے، فرسٹ لیسن مجھ سے لے کے جاؤ، ٹھیک ہے. ٹھیک. انہوں نے بڑی کرخت آواز میں آواز ماری اپنی وائف کو، نہیں مائی لوئی. آگے سے مائی لوئی کہتے جی سرکار، جی حضور، جی حکم. انہوں نے کہا کہ مجھے لگتا ہے، اوپر کی طرف دیکھا آسمان کی طرف، انہوں نے کہا مجھے لگتا ہے کہ آپ ایسا کریں کہ گھر میں ہمارے سوجی پڑی ہوئی ہے. انہوں نے کہا پڑی ہوئی ہے. ہمارے گھر میں گھی پڑا ہے، پڑا ہے. چینی پڑی ہے، پڑی. انہوں نے کہا بڑا جو کڑایا ہے نا وہ حلوے کا بنا دو. انہوں نے کہا جی سرکار، جی حضور. وہ جاتی ہیں مائی لوئی، 15-20 منٹ آدھے گھنٹے میں حلوہ پکا کے بڑا کڑایا لا کے آگے رکھ دیتی ہیں. تو جیسے وہ لا کے رکھتی ہیں تو اپنا ماما شریف اتار کے اوپر دیکھنے لگ پڑتے ہیں. بابا جی کہتے ہیں کہ مائی لوئی لگتا ہے کہ بارش ہونے کے چانس ہیں اور ہمارے کوٹھے تو پہلے کچے ہیں. سیڑھی لگا، کوئی چھت کا حصہ چھوڑنا نہ، سارے کا سارا لیپ کر دے. کہ جی سرکار. حلوہ اٹھایا، اوپر گئی، ساری چھتوں پہ لیپ کر کے. انہوں نے کہا جی سرکار. انہوں نے کہا نہیں بیٹ اب جائیں یار. تو اب جٹ کو کہا کہ چل جوان، آج کا تیرا پہلا سبق. اب وہ گھر گیا، اس نے جا کے بڑی کرخت آواز میں آواز دی اپنی وائف کو، جو بھی اس کا نام تھا. وہ آگے سے گالیاں نکالتی ہوئی نکلی کہ تجھے تمیز نہیں ہے بولنے کی. انہوں نے کہا، اس نے بھی وہی بات کی. اس نے کہا کہ آپ کے گھر میں سوجی ہے، گھی ہے، چینی ہے نا، جی ہے، سب کچھ ہے. انہوں نے کہا اچھا حلوہ بناؤ بڑی کڑھائی میں. اب وہ حلوہ پکانے لگ پڑتی ہیں. بچوں کو کہہ رہی کہ بیٹا جانا نہ کہیں، آج پاپا نے آپ کے حلوہ بنایا ہے تو اکٹھے مل کے کھائیں گے. حلوہ بنا کے جب لے آتی وہ کہتی ہے مجھے لگتا، اب وہ جٹ کہہ رہا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ موسم بڑا خراب ہے، سیڑھی لگا اور ہماری چھتیں پہلے ہی کچی ہیں تو لیپ کر دے. اب وہ عورت کی 7 بھائی تھی. کہتی کیا کہہ رہے ہو، ہوش میں تو ہو کہ کہنا پیا. کہتا نہیں میں نے جو بات کی ہے. اس نے اینڈ جب نہیں نہ مانا جٹ، اس نے اپنے بھائیوں کو بلا لیا کہ پوچھو اس سے کیا کہہ رہا ہے. کہ ہاں جی. جی میں نے اس کو کہا ہے موسم بڑا خراب ہے، اوپر چڑھ کے اپنا لیپ کر دے چھتوں پہ. اینڈ وہ اپنے سالوں کے آگے بھی نہ مانا. انہوں نے نا سالوں کو دماغ خراب کر دیا. انہوں نے پکڑ کے بورڈ کے ساتھ باندھ دیا.
अब जब 2-4 घंटे उसके साथ बंदा रहा, भूख लगी, हालत ख़राब हो गई और भूत उतरा जब फ़कीरी का, उसने कहा जनाब अपने सालों को कहा कि ओ भाई मुझे छोड़ दो यार, बस आज के बाद मैं नहीं करता। उन्होंने कहा नहीं नहीं, तूने हमारी छेड़ बना दी, हमने तेरे को अब छोड़ना नहीं है, आज सारी रात बंदा रहेगा। उसने बड़ी मुश्किल रात काटी, जितनी बार वो कहता रहा उन्होंने नहीं बोला। सुबह बाबा जी चक्कर लगाते हुए वहाँ से गुजरे हैं तो उन्होंने देखा है कि बंदे को बांधा हुआ है। उन्होंने कहा खैर है, क्या हुआ तेरे को? कहता बाबा जी मुझे माफ़ कर दे, मैंने नहीं फ़कीरी सीखनी, अल्लाह के वास्ते मुझे मेरी इनसे जान छुड़ाएं। तो वो उनको बुला के उन्होंने कहा कि आप इसको छोड़ दें, अब ये कुछ नहीं करना। बात करने का ये मकसद है कि फ़कीरी हर एक के पास का काम नहीं, ठीक है। फ़कीरी भी अल्लाह तबारक ताला उससे अता करता है जिसे वो चुन लेता है, और जो अल्लाह तबारक ताला की नज़र में आ जाता है, और जब वो उसे और चुनता वो उसी को जो जिससे चुनने वाला मोहब्बत करता है, ठीक है ना। 70 माओ जितना प्यार करता है, 70 माओ जितना सानू जिन्नी एक माँ साढ़े नाल करदी सी उन्ना वापस नहीं करते एक माँ, वो 70 माँ का जेन्युइन करता है प्यार। तो दुआओं में याद रखिएगा भाई को, ठीक है। तो बाकी कोई बात बुरी लगी हो तो माफ़ कर दीजिएगा। दिल कर रहा था आप लोगों से बातें करने को, तो इसलिए हाज़िर हो गया। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में अच्छे टॉपिक के साथ, अच्छी बात के साथ हाज़िर होऊंगा। तो भाई को याद रखिएगा अपनी दुआओं में, और जाते जाते फिर मैं कहता हूँ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, उसके बाद मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अल्लाह हाफिज़।